वो अपनी बेगुनाही का प्रचार करता हुआ मुल्क का साबिक वजीर आजम, जो जेल के अंदर अदालतों की समाअत में पेश होता है, वो आज बैठकर अपनी बेगुनाही का सबूत दे रहा था। और वो आज बैठकर हुक्मराने वक्त के चेहरे से निकाब को नोचने की कोशिश कर रहा था। उसके मुताबिक इनके चेहरों के ऊपर मखोटे हैं और ये जल्द अपने मखोटे चेहरों से उतार कर या इनके चेहरों के मखोटे नोच कर अवाम इनको बेनकाब कर देगी और ये भागने वाले होंगे। आप सब पर सलामती हूं, मैं यासिर रशीद हूं और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज अदालती समाअत थी तोशा खाना रेफरेंस 2 जो है उस केस की। अडियाला जेल के अंदर ये समाअत थी और मैं पहले व्लॉग के अंदर ये बता चुका हूं कि इमरान खान साहब ने किस तरीके से नैब के प्रोसिक्यूटर को उंगली का इशारा करके कहा कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, एक बार यहां से मुझे बाहर निकलने दो, तुम्हें और चेयरमैन नैब को मैं अदालतों के अंदर घसीटूंगा। आज उन्होंने जब सहाफियों के साथ गुफ्तगू की, खान सहाफियों से मुखातिब होकर ये कहता है कि ये NRO 2 है, यानी नेशनल रिकॉन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस 2। NRO जो इससे पहले उन जमातों को मिल चुका है जो इस वक्त बरसर इक़्तिदार है, और उस तरफ से मिला था कि जब अमरीयत की हुकूमत मुल्क के ऊपर मुसल्लत हो चुकी थी। उसने आज ये कहा कि ये NRO 2 है जो पार्लियामान से कानून साजियां ऐसी कर रहे हैं कि जिससे वो अपने करप्शन के केसेस को खत्म कर सके। उसने ये कहा कि मैं यहां पर बैठकर डरने वाला नहीं। उसने ये कहा कि अगर कोई सियासत से दूर रहने की बात कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर वो पहले से ही ये कह रहा है तो इससे बड़ी बदनीयती नहीं होगी। जिसने आज ये कहा कि दुनिया की किसी पार्लियामान की आप तारीख को उठा लें और तारीख को उठा के देखें कि वहां के पार्लियामान के लोग कानून साजी क्या अपने आप को करप्शन से बचाने के लिए करते हैं या फिर मुल्क को करप्शन के नासूर से पाक करने के लिए करते हैं। आज इमरान खान ने वाज़ेह तौर पे ये जो पैगाम दिया है, उससे माजी के जो पैगामात इमरान खान के थे इससे मुख्तलिफ दिखाई नहीं देते, लेकिन एक पुख्ता मिजाजी होती है। एक बात है कि बोलते रहो बोलते रहो बोलते रहो, किसी दिन तो सुना जाएगा। अब ये झूठ के बारे में भी यही फॉर्मूला है और ये सच के बारे में भी यही फॉर्मूला है कि किसी दिन तो आएगा कि कुफ्ल खुलेंगे, किसी दिन तो आएगा कि दिल के पर्दे हटेंगे और किसी दिन तो आएगा कि लोग देखेंगे। झूठ भी इसी तरीके से होता है कि किसी दिन तो लोग मानने पर मजबूर हो जाएंगे कि बार बार बोला जा रहा है, इसमें सच्चाई तो होगी। अब इस पैमाने पे परखना है तो किसको किस तरीके से परखा जा सकता है ये लोग बखूबी जानते हैं। लोग अकल के अंधे नहीं है। लोगों को सही और गलत के अंदर शऊर रखने और उसके अंदर फर्क रखने का आर्ट अब बखूबी आ चुका है। अब सब लोगों को मालूम है कि कौन सच बोल रहा है और कौन झूठ बोल रहा है। अगर माजी में किसी ने गलतियां की थी तो किस तरीके की और वो किस तरीके से आगे बढ़ने की जदोजहद कर रहा है। बात यह कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो जलसा, जिसका पहले मकाम तरनौल मुकर्रर किया गया था, तरनौल से जगह तब्दील की और पिछले व्लॉग में मैं उसका तज़किरा भी कर चुका हूं। एक नई जगह मुख्तस कर दी गई। DC साहब ने जाके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वफ्द गया था उनको बाकायदा जाके जगह को विजिट करवाया, विजिट करवा के बताया कि ये वो जगह है जहां पे आप जलसा कर सकते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस पर ज्यादा वावेला नहीं मचाया। उसकी बुनियादी वजह यह थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा ये समझते थे कि तरनौल के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कॉर्नर मीटिंग करे तो फिर है, वो जलसा आम करे तो ये बात तो नहीं बनती, क्योंकि मुल्क के तूल और से हमारे कारकुनान ने आना है तो तरनौल बहुत छोटी जगह, उसको भरना तो हमारे लिए बाएं हाथ का काम, तो इसलिए उन्होंने खुली जगह दी है, ये हमारे लिए अच्छा है। जबकि कुछ लोग इसकी मंतिक ये समझते थे कि छोटी जगह से बड़ी जगह पे मुंतकिल जो किया गया है ये इनके पावर शो की कलई खोलने के लिए किया गया। अब वो जो जगह मुख्तस की गई थी वहां पर तमाम तर इंतजामात करने के लिए सारा कुछ अरेंज किया गया। इंतजामात हो रहे थे और इंतजामात रफ्ता रफ्ता हो रहे थे। इस बात से कतई नजर के इस्लामाबाद के दाखिली और खारजी रास्तों को कंटेनर्स लगा के बंद किया गया था। इस बात से कतई नजर कि एक हवा चल रही है कि मुज़ाकरात की टेबल सज चुकी है। इस बात से कतई नजर कि जब बात चल रही थी कि रूपोश रहनुमा अगर आ गए यहाँ पर तो फिर वो जो 40 निकात हैं उसमें एक नुक्ता ये कि उन रहनुमाओं के नाम दिए जाएंगे जो इस जलसे के अंदर शिरकत करेंगे, तो फिर क्या माहौल होगा। इससे कतई नजर वो अपनी तैयारियां कर रहे थे। तैयारियां करते हुए कहा यह जाता है कि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की जानिब से इंटरवीन किया गया। उन्होंने इस्लामाबाद इंतजामिया को लूप में लिया। इस्लामाबाद इंतजामिया को यह कहा कि जलसे की जगह यह भी हमारे लिए ठीक नहीं है। तो फिर
ان کے کہنے کے اوپر، کہا یہ جاتا ہے کہ ان کے کہنے کے اوپر۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ وفاقی حکومت جو علی امین گنڈاپور کے اوپر لیبل لگاتی ہے، وفاقی حکومت جو علی امین گنڈاپور کے بارے میں یہ کہتی ہے کہ ملک کے اندر انارکی پھیلانے والے ہیں، انتشار پھیلا رہے ہیں اپنے صوبے کے اندر، صوبے کے جو گورنر ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ اعتماد کھو چکے ہیں، اب اسی علی امین گنڈاپور کی بات کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے، اسی علی امین گنڈاپور کی بات کو وہ سیکنڈ کرتے ہیں اور اس کے اوپر عمل درآمد کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ بتائیے جگہ۔ انٹروین کرنے پر جگہ جو مختص کی جاتی ہے وہ کہا جاتا ہے کہ اسلام آباد کی جو مویشی منڈی جو جی ٹی روڈ کے ساتھ لگتی ہے وہاں پر جگہ دی جائے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ انتظامیہ جو 3 بار این او سی کو منسوخ کرتی ہے، وہ انتظامیہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کے اوپر بھی اجازت نہیں دیتی، وہ انتظامیہ جو ان کو کہتی ہے کہ ملک کے اندر آپ انتشار پھیلائیں گے یا آپ جلسہ اس لیے نہیں کر سکتے کہ ہمارے پاس دہشت گردی کی رپورٹس موجود ہیں کہ وہ تھریٹ الرٹس ہیں جس کی بنیاد کے اوپر آپ کو اجازت نہیں دی جا سکتی، وہ انتظامیہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے جا کے کہتی ہے کہ نہیں سر ان کا ماضی کا ریکارڈ اچھا نہیں ہے، وہ رہنما جن کے اندر وہ انتظامیہ ہے وہ یہ کہتے ہیں یہ انارکی پھیلانے والے ہیں، یہ پرامن سیاسی اجتماع کرنے والے ہیں ہی نہیں، وہ علی امین گنڈاپور کے کہنے کے اوپر، ان کے انٹروین کرنے کے اوپر جگہ کو تبدیل کرتے تھے۔ علی امین گنڈاپور ان لوگوں کو جو اس وقت پنڈال کے اندر موجود ہوتے ہیں ان تیاریوں میں کہ تیاریاں کی جائیں تاکہ کل کے جلسے کو، پرسوں کے جلسے کو کسی طریقے سے پاور شو اور ریفرینڈم قرار دیا جا سکے، ان کو ہدایت نامہ یہ موصول ہوتا ہے کہ یہاں سے اٹھائیے سب کچھ، پیک اپ کیجئے، نئی جگہ پہ چلیں گے۔ اب کچھ رہنما اس وقت وہاں پر موجود ہوتے ہیں، وہ ایک دوسرے کی طرف دیکھتے ہیں کہ یہ ہیپننگ کس طریقے سے ہو گئی، یہ آنن فانن جلسے کی جگہ کو جو تبدیل کر دیا گیا، اس کے پیچھے کے محرکات کیا ہیں؟ کیا بات ہے کہ وہ شخص کے جس کے وارنٹ جاری ہو رہے تھے گرفتاری کے، وہ شخص جس کو کہتے تھے کہ اس کو احتساب کے دائرے کے اندر آنا چاہیے، اس شخص کے کہنے کے اوپر کہ جس کو یہ کہا جاتا تھا آئی ایم ایف کے ساتھ یہ ہماری ڈیل نہیں ہونے دے رہے، اس شخص کے کہنے کے اوپر یہ جلسہ کیسے تبدیل ہو گیا؟ یہ آپسی چہ مگوئیاں ان کے اندر جاری ہیں لیکن بول نہیں سکتے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ خان نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ علی امین گنڈاپور کی مخالفت کرنے والے کان کھول کر سن لیں کہ اس پہ میرا پورا اعتماد ہے، لوگ اس کو انڈرمائن کر رہے ہیں اور جو اس کے خلاف جائے گا پھر ٹکٹ اگر اس کی جاری نہیں ہوتی تو وہ اعتراض نہیں اٹھا سکتا۔ تو اب اس کے اوپر ایک سکوت طاری ہے، سوچ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے۔ اب یہ دیکھیے کہ کیا حکومت گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو چکی ہے۔ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جلسے کی جگہ پر تبدیل کر دی گئی ہے، مجھے ابھی بھی جانے کیوں یہ لگتا ہے کہ ان موقع کے اوپر یہ ساری چیزوں کو جواز بنا کے کہ دیکھیں جی ان کے لیے ہم نے یہ بھی کیا تھا، یہ بھی کیا تھا، یہ بھی کیا تھا، این موقع کے اوپر اس کو منسوخ کر دیا جائے۔ یا دوسری صورت، 2 صورتیں ہیں، ایک نہیں ہے، دونوں ہی ہیں، آپ اس کو تکا نہیں کہہ سکتے، یہ دونوں صورتیں ہیں۔ دوسری صورت یہ کہ کارٹن آف کر دیا گیا پورا اسلام آباد، راستے محدود کر دیے جائیں گے، محدود راستوں کی وجہ سے وہ جو وقت مختص کیا گیا، کیونکہ یہ دھرنا نہیں جلسہ ہے، جو وقت مختص کیا گیا ہے جس کے بعد وہاں سے اپنے کارکنان کو ڈسپرس کرنا اس جلسے کی انتظامیہ کی گئی معاہدے کی شرائط کے مطابق ان کا فرض ہے، تو تب تک ان لوگوں کو جو جلسہ گاہ آنا چاہتے ہیں ان کو مضافات میں روکا جائے اور پھر بتایا جائے کہ یہ تھا ان کا پاور شو، یہ ہے ان کی یونٹی، یہ ہے ان کی مقبولیت، یہ ہے ان کا نیریٹو کہ لوگ ان کا ساتھ نہیں دینا چاہتے۔ اب دیکھیے کہ کون اپنے مقصد میں کس حد تک کامیاب ہوتا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔